सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फिजा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम। ऐसे नहीं चलेगा नाज़रीन, किसी भी गुलामी में जकड़ी कौम को या अंधेरों में घिरी हुई कौम को या कह लें कि बस्ती में जाती हुई कौम को, जहालत की खाई में पड़ी हुई कौम को ज़रूरत होती है किसकी? एक रहनुमा की। ये एक फितरी अमल है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में 1,24,000 पैगंबर भेजे। कितने? 1,24,000। आपने कभी सोचा क्यों? इसलिए कि दुनिया जहालत की तारीकी में डूबी हुई थी। लोग जो अंधी बुत परस्ती है या फिर आतिश परस्ती है उसमें महव थे, अंधी तकलीद भी कर रहे थे। अल्लाह ताला ने हर दौर में कोई पैगंबर भेजा ताकि वो कौम की रहनुमाई कर सके। पैगंबर क्या करते रहे? रहनुमाई। उस पैगंबर ने आकर लोगों को तालीम दी, अल्लाह का पैगाम दिया, मुश्किलात बर्दाश्त की, लेकिन इस्तकामत का मुजाहिरा करते हुए लोगों को अपनी जानिब माइल किया। हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा तो उस वक्त भी अरब के लोग क्या कर रहे थे? गुमराह थे, गुमराही में मुब्तला थे, नित नई रिवायात भी घड़ रहे थे। बुत परस्ती उस ज़माने में अगर कह लें उरूज पे थी, बिल्कुल गलत नहीं होगा। जहालत की हद ये थी कि बेटियों को जिंदा दफना दिया जाता था। कोई सूरज को खुदा कहता था तो कोई चांद की चमक को खुदा मान बैठता था, कोई मिट्टी के बुत बनाकर उसकी पूजा करता था। जब दुनिया की हालत बद से बदतर हो गई, फिर अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अजियतें बर्दाश्त की, सोबतें काटी, हिजरत भी फरमाई, लेकिन अपने किरदार से, अपने इखलाक से, अपनी तालीमात से दुनिया को बदल दिया, दीन इस्लाम को आम कर दिया। और फिर जब यही दीन मुश्किल में आया तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे ने अपना कुंबा कटाकर अपने खून से इस दीन इस्लाम को हयात बख्शी। वो दीन इस्लाम जिसमें यजीद आए रोज़ तहरीफ कर रहा था, इसको अपने लहू से महफूज कर दिया। इमाम हुसैन वो लीडर बन के उभरे कि आज भी दुनिया के हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स हुसैन को अपना रहबर और रहनुमा तस्लीम करता है। किसी लीडर के बगैर कौम यतीम होती है, किसी रहनुमा के बगैर कोई कौम कभी कौम नहीं बन सकती। क्या में पाकिस्तान से पहले हमारे आबाओ अजदाद का क्या हाल था? कभी आपने सोचा? जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये कौम कैसे ज़िंदगी गुजार रही थी? कभी सोचा? मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान में कैसा सलूक किया जा रहा था? ये तो आज भी अगर आप भारत पे नज़र डालें तो आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा, मालूम हो जाएगा कि जब आज का जदीद भारत मुसलमानों के लिए कत्ल गाह से कम नहीं है तो उस वक्त हमारे आबाओ अजदाद का हाल आखिर इस भारत में क्या होगा? इतने साल पहले ये कौम गुलामी के कैद खाने में कैद थी, ये कौम बदसलूकी का निशाना थी, इस कौम पर जुल्म किया जाता था, इस कौम को ना इज़्ज़त का रोज़गार मुयस्सर था, ना इज़्ज़त की ज़िंदगी मुयस्सर थी। ये कौम मुंतज़िर थी किसकी? एक लीडर की। और फिर अल्लाह ताला ने इस कौम को एक लीडर अता किया जिसका नाम था मोहम्मद अली जिन्ना। वो लीडर, वो रहनुमा जिसने इस बिखरी हुई कौम को समेटने का इरादा किया, वो रहनुमा जिसने तिनका तिनका जोड़कर इस कौम के लिए एक घर बनाया, वो लीडर जिसने इस कौम को जिल्लत की दलदल से निकालकर दुनिया के सामने एक अजीम कौम के तौर पर खड़ा कर दिया, वो रहबर जिसे ये कौम बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के नाम से याद करती है। लेकिन नाजरीन, बदकिस्मती ये है इस मुल्क की, इस कौम की कि कायद आज़म के बाद ये मुल्क और कौम लावारिस और यतीम हो गए। उनकी रहबरी और रहनुमाई करने वाला इस कौम की हम देखते हैं कि कोई रहनुमाई करने वाला अब नहीं बचा। आज कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम विसाल है। आज के दिन हमारा ये अजीम लीडर हमें छोड़कर खालिक हकीकी से जा मिला और आज के दिन हम पर और इन तमाम अफराद को कौम की रहनुमाई के काबिल समझते हैं। ये फ़र्ज़ है कि कायद आज़म की ज़िंदगी से या फिर उनकी जिद्दोजहद से
ان کی انتھک محنت سے, ان کے چٹان جیسے مضبوط حوصلے سے ہم کچھ سیکھیں, عہد کریں اور وجہ تلاش کریں کہ اس ملک کے قیام کو 70 سال سے زائد ہو گئے, لیکن آج بھی یہ ملک ایک لیڈر سے کیوں محروم ہے. آج ایک ہمارے بہت ہی محترم نے کچھ چشم کشا کڑوے سوالات اپنی پریس کانفرنس میں اٹھائے. ان سوالات پر واقعی باحثیت ایک قوم ہمیں بھی سوچنا ہوگا. وہ کہہ کیا رہے ہیں ذرا دیکھیے, پھر ذرا میں ان کو جواب دیتی ہوں اور کچھ مشورے بھی. دیکھیے, اچھا, احسن اقبال صاحب نے بہت ہی ویلڈ سوالات اس قوم کے سامنے رکھے ہیں. ہم نے زمین کا ٹکڑا تو حاصل کر لیا لیکن گھر نہیں بنایا. 70 سال سے زائد ہو گئے لیکن آج بھی ہم قائد اعظم کا پاکستان نہیں بنا سکے. وجہ کیا ہے؟ اس ملک کو ہم قائد اعظم کا پاکستان نہیں بنا سکے, کیا وجہ ہے؟ سوچا آپ نے؟ اس سوال کے ساتھ احسن اقبال صاحب کو ذرا یہ بھی پوچھنا چاہیے تھا کہ ذمہ دار کون ہے. سوال تو پورا پوچھا کریں. احسن اقبال صاحب اپنی مرضی کا سوال پوچھ لیا, اگلا کھا گئے. پاکستان کے 70 سال میں جتنی آمرانہ اور جمہوری حکومتیں آئیں وہ تمام کی تمام کیا اس کی ذمہ دار نہیں ہے احسن اقبال صاحب؟ پاکستان کی تاریخ میں جتنے حکمران اس قوم پر حکمرانی کرتے رہے, کچھ تو مسلط رہے باقاعدہ, وہ سب کے سب کیا ذمہ دار نہیں ہے؟ آج تک اس ملک کی اقتدار کی کرسی جس شخص کے ہاتھ میں رہی, کیا وہ ذمہ دار نہیں ہے احسن اقبال صاحب؟ اس زمین کے ٹکڑے پر ہم آج تک وہ مکان کیوں نہ بنا سکے جو قائد اعظم کا خواب تھا؟ یہ تو ہمیں ان لوگوں سے پوچھنا چاہیے جنہوں نے خود کو قائد اعظم کا وارث بتایا تھا, جنہوں نے اس قوم کو ایک خواب دکھائے تھے کہ اگر ہم اقتدار میں آ گئے تو یہ ملک ترقی کرے گا, اگر ہم کو حکومت مل گئی تو اس قوم کی پریشانیاں چٹکی بجا کے دور ہو جائیں گی, اگر ہمیں کرسی مل گئی تو سب پاسپورٹ کی دنیا میں عزت ہوگی, اگر ہم کو تخت مل گیا تو پاکستان اور یہ قوم کسی کے مقروض نہیں رہے, تعلیم ملے گی, صحت مند ماحول ملے گا, فوری انصاف اور یکساں قانون کا نظام ملے گا. یہ سوال احسن اقبال صاحب کو سب سے پہلے ان لوگوں سے پوچھنا چاہیے جو خود کو اس قوم کا کیا کہتے رہے, رہنما کہتے رہے, اس قوم کا کیا کہلواتے رہے, رہبر کہلواتے رہے, اس قوم سے ووٹ مانگتے رہے. یہ قوم کیوں جواب دے گی؟ یہ قوم احسن اقبال صاحب اور آپ جیسے جتنے بھی لوگ ٹی وی دیکھ رہے ہیں, یہ قوم بیچاری کیا کیا کرے؟ یہ قوم ووٹ بھی دے, یہ قوم ٹیکس بھی دے, یہ قوم محرومیاں بھی برداشت کرے, یہ قوم کے جو بچے ہیں, اس قوم کے بچے کبھی بھوک سے مریں تو کبھی بیماری سے لڑتے لڑتے مر جائیں, کبھی اس ملک کا قانون ان کا قاتل بن جائے تو کبھی انصاف کے انتظار میں ان کا دم نکل جائے. یہ قوم ووٹ مانگنے والے پر بھروسہ بھی کرے اور اگلے 5 سال اس کو کیڑے مکوڑے کی طرح ٹریٹ بھی کیا جائے. اور پھر سوال بھی آپ کسی بیچاری قوم سے کر رہے ہیں احسن اقبال صاحب, یہ جواب اس قوم نے دینا ہے, یہ جواب اس قوم نے ہرگز نہیں دینا احسن اقبال صاحب, اس قوم پر حکمرانی کرنے والوں نے دینا ہے جواب. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آج قائد اعظم کے یوم وفات کے موقع پر آپ جاتے کہاں؟ کوٹ لکھپت جیل. وہاں بھی ایک عظیم شخص قیام کر رہا ہے, بہت عظیم شخص, اس کی عظمت میں بیان ہی نہیں کر سکتی, جس نے اس قوم پر 3 بار حکمرانی کی. اس محترم شخصیت سے, اس عظیم شخصیت سے آپ یہ سوال کرتے جو آپ بیچاری قوم سے کر رہے ہیں. پوچھتے کہ میاں صاحب 3 واریاں تسی لے لئیاں, 3 واریاں 3 واری تسی وزیر اعظم بن گئے تے ملک تے مسلط رہے, تسی حکومت کی, آپ نے 3 بار اس قوم کے حاکم رہ چکے ہو, 3 بار اس ملک کی تقدیر آپ کے ہاتھ میں رہی ہے, 3 بار آپ نے اس قوم سے ووٹ لیا, 3 بار اس قوم نے اپنا مستقبل صرف آپ کے کہنے پر آ کر, آپ کی باتوں میں آ کر داؤ پر لگا دیا. میاں صاحب کیوں اس زمین کے ٹکڑے پر آپ گھر نہ بنا سکے؟ چلیں گھر چھوڑیں, کوئی اینٹ لگائی ہوتی, کوئی دروازہ بنا دیا ہوتا, کوئی سریا ہی لگا دیا ہوتا, بنیاد ہی ڈال دی ہوتی, پانی یا سیمنٹ رکھا ہوتا لا کر اس نیت سے کہ اس زمین کے ٹکڑے پر وہ گھر بنے گا جو قائد اعظم محمد علی جناح چاہتے تھے. یہ سوال تو کم از کم اس 3 بار کی شخص سے بنتا ہے نا احسن اقبال صاحب. دل پہ ہاتھ رکھیے اور بتائیے کیا غلط کہہ رہی ہوں میں؟ بنتا ہے نا, کرنا تھا نا, بیچاری قوم سے کیوں کر رہے ہیں سوال جواب؟ قانونی طور پر نہ صحیح بلکہ اگر اخلاقی طور پہ آپ کر لیتے تو آپ کا سوال کرنا بنتا تھا, لیکن آپ نے نہیں کیا. بجائے آپ کو کوٹ لکھپت جیل جانے کے قوم کو عجیب و غریب قسم کے حقائق بتانے پر باضد دکھائی دے رہے ہیں. اور اس طرح یہ پہلی بار نہیں کر رہے, اکثر یہ لوگ اس طرح کی حرکات کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی. رضا ان کا ایک اور کلپ ہے احسن اقبال صاحب کا, ذرا وہ بھی چلائیے گا.
अच्छा, इसमें कोई शक नहीं है कि आज भी, ज़रा गौर से सुनिएगा, मैं कह रही हूँ आज भी इस कौम का बड़ा मसला क्या है? महंगाई। क्योंकि माजी में भी इस कौम का मसला ये रहा जिस पर हर हुकूमत ने सिर्फ लफ्जी तौर पर काबू पाया। और रही आपकी तरक्की, तो जिस वक्त मियाँ साहब के पाकिस्तान में आलू कितने रुपए किलो मिल रहे थे? 5 रुपए किलो। जब मियाँ साहब की हुकूमत में पाकिस्तान में आलू 5 रुपए किलो मिल रहे थे, ये कौम उस वक्त भी 22 रुपए किलो में खरीद रही थी। ये थी तरक्की। और रही दुनिया की बात, तो दुनिया में एक अजीम मुकाम है, आप लोगों ने बड़ा विजिट किया उस मुकाम का, आप लोगों के लिए शायद वो मुकद्दस तरीन मुकाम है जिसे कहा जाता है IMF। दोबारा सुनिए, IMF वो मुकाम है जहां आप लोग जाते हैं, पैसे मांगते हैं, कर्जे लेकर आते हैं और इस कौम पर कर्जा चढ़ाकर फरार हो जाते हैं। उसी IMF ने आपको पाकिस्तान की मुआशी तबाही का जिम्मेदार करार दिया है। अब ये सुनते हुए कान बंद हो गए होंगे, कान खराब भी हो गए होंगे, सुनाई देना बंद हो गया होगा, नहीं सुना होगा जब आपको जिम्मेदार करार दिया गया मुआशी तबाही का। इसी दुनिया में एक और मुकाम है जिसे कहा जाता है एशियाई तरक्याती बैंक। उसने 2015 से 2018 तक की एक रिपोर्ट जारी की है। इसमें क्या कहा गया? अगर आप तमाम लोगों के कान काम कर रहे हैं और आंखें भी काम कर रही हैं तो देखिए और सुनिए। एशियाई तरक्याती बैंक ने नून लीग हुकूमत के आखिरी 3 साल में मुआशी नाकामियों की रिपोर्ट जारी की है। जरा दोबारा देखिए, सुनिए, ये रिपोर्ट जारी की है। साल 2015 से 2018 तक मुआशी सूरत हाल अबतर रही, ये रिपोर्ट कहती है, और बेरोजगारी भी बढ़ी। साल 2015 से 18 तक मुआशी सूरत हाल अबतर रही, बेरोजगारी भी बढ़ी। और साल 2015 से 2018 तक ज़र मुबादला के ज़खायर गिरे, जबकि डॉलर की कदर और खसारे में इजाफा हुआ। डॉलर की कदर और जो खसारा है इसमें इजाफा देखा गया, रिपोर्ट बताती है। 2018 में, आगे सुनिए, पाकिस्तान का जो मालियाती खसारा है वो 6.5% को पहुंच गया, जो 2017 में 5.8% था। इसी तरह बेरोजगारी की जो शरह है वो 5.8% से बढ़कर 5.9% हो गई। आगे सुनिए और देखिए, डॉलर रेट 110 से बढ़कर 121.8 रुपए हुआ। ज़र मुबादला के ज़खायर 9 अरब डॉलर घट गए। 2015 में ज़र मुबादला के ज़खायर तकरीबन 20 अरब डॉलर थे, जो 2018 में तकरीबन 11 अरब डॉलर रह गए। आगे सुनिए, पाकिस्तान में लेबर फोर्स 45.2 से कम होकर 44.2% हो गई, यानी 45.2% से कम होकर 44.2% रह गई। और रोजगार में खवातीन का हिस्सा 22 से कम होकर 20.1% रह गया। ये हैं हकायक जो आपने देखे भी स्क्रीन पर और आपने अपने कानों से सुने भी। ये दुनिया कह रही है, ये दुनिया बता रही है आपको, जो बताते हैं कि पाकिस्तान को आपने दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दी थी। ये तो तरक्की आपकी जो दुनिया कह रही है, दुनिया बता रही है आप लोगों को कि आपकी हुकूमत ने इस मुल्क में कितनी तरक्की की। ये दुनिया गवाही दे रही है कि इस मुल्क को आप लोगों ने बबल इकोनॉमी की नज़र कर दिया। ऐसी तरक्की जो सिर्फ एक दिखावा थी, वक्ती थी, टेम्परेरी थी, आपने भी और आपसे पहले वालों ने भी की और दिखाई। इस कौम को और इस मुल्क की तरक्की को अदादो शुमार में उलझाए रखा। बड़े चालाक लोग हैं आप लोग। वो एक पुरस्कार बीमारी वाले भाई मुझे याद आए, इसहाक डार, रोज एक तमाशा लगाते थे नाजरीन, ऐसा ही था, रोजाना एक तमाशा लगाते थे। रोजाना कहते थे वो बीमार भाई साहब, जो कि इश्तिहारी भी हैं, बरतानिया में एक आधी सेल्फी उनकी रिलीज हो जाती है, वैसे वो बीमार हैं। रोजाना कहते थे कि आज तरक्की 4.3%, तो कल तरक्की 5.10%। देखे हमने क्या कमाल कर दिया इस मुल्क के लिए, क्या कमाल कर दिया आने वाली नस्लों के लिए। उनके साथ बैठे लोग उनको दाद देते थे और वो अपना बिस्तर लपेट कर घर चले जाते। कौम को 1 रुपए का फायदा तक ना दिया। यही काम अब आप कर रहे हैं, लेकिन दुनिया तो कुछ और कह रही है। इसलिए एहसन इकबाल साहब, अब तो इस प्लीज़ गुमराह करना छोड़ दें, बहुत हो गया, ऐसे नहीं चलेगा। नाकामी तस्लीम कर लें, तब भी अगले मरहले में आप कामयाब हो सकेंगे, अगर आप अपनी नाकामी तस्लीम कर लें, वरना कभी भी इस दलदल से यकीन जानिए नहीं निकल सकेंगे आप। इतना कर्जा आपकी हुकूमत ने लिया और इसे आप जस्टिफाई करते हैं। किस तरह जस्टिफाई करते हैं? रज़ा ज़रा क्लिप चलाइए। काश एहसन इकबाल साहब, काश आप ये कहते कि हमने 3 बार इस मुल्क पर हुकूमत की, इस मुल्क पर हमने तारीखी कर्जा चढ़ाया, लेकिन हमने सवाम को और इस मुल्क में रहने वाले जो लोग हैं उनको एक कौम नहीं बनाया। आपने सड़कें बनाई,
آپ نے پل بنائے, چلے مان لیتے ہیں کہ آپ نے ڈیم بھی بنائے, یہ بھی مان لیتے ہیں کہ آپ نے بجلی کے منصوبے بھی لگائے, لیکن کتنے بدقسمت ہیں آپ لوگ کہ 3 بار بھی نواز شریف اس ملک پر حکومت کر کے اپنے لوگوں کو ایک قوم نہ بنا سکے. آپ نے سوچا کبھی؟ آپ نے سوال کیا تھا نا کہ کیا وجہ ہے کہ آج تک ہم اس زمین کے ٹکڑے پر قائد کا گھر نہ آباد کر سکے؟ اس کا جواب یہی ہے کہ 70 سال سے زائد گزر گئے, یہ قوم بکھرتی چلی گئی, یہ قوم ٹکڑوں میں بٹ گئی, لٹرلی بٹ گئی. ہر گھر کو سنبھالنے والے نے گھر میں لگژریز کا اضافہ ضرور کیا, لیکن گھر والوں کو بھوکا رکھا. اس گھر کو جس نے سنبھالا اس نے لگژریز کا اضافہ کیا, لیکن گھر والوں کو بھوکا رکھا. اس گھر کے ذمہ داروں نے اس گھر کی آرائش کے نام پر لاکھوں بلکہ کروڑوں لٹا دیے, لیکن گھر والے صاف پانی بھی پینے کو ترس گئے. یہ تھی ترقی آپ لوگوں کی. اس قوم کو آپ لوگ قوم نہ بنا سکے, یہ آپ کی آئیڈیالوجی, بلکہ اپنے جمہوری دور میں جو قوم آپ نے تیار کی, آپ اس کی جھلک دیکھنا چاہیں گے؟ ذرا دیکھیے, سب کو دکھائیے, رضا چلائیے. یہ ہے ان کے نظریاتی لوگ. احسن اقبال صاحب ذرا یہ بھی دیکھ لینا تھا آپ نے, جب اتنا کچھ بولتے ہیں آپ آ کے, ایسی چیزیں دیکھتے ہیں آپ؟ چلیں آج آپ نے دیکھی, ایسے نہیں چلے گا, میں دکھاتے رہیں گے آپ کو, یاد کرواتے رہیں گے آپ کو. یہ ہیں آپ کے نظریاتی لوگ. آپ کے قائد کی سیاسی تربیت کہہ لوں تو غلط نہیں ہوگا, یہ ہے سیاسی تربیت جو ہم نے دیکھی. ہمیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, نظر آ رہی ہے سب کو. یہ سب کو اس ملک کا المیہ پتہ ہے کیا رہا ہے ناظرین؟ اس ملک کا المیہ ہی یہ رہا ہے کہ یہاں کچھ خاص لوگ ہوتے ہیں جو پارٹی کا فیس کہلاتے ہیں, پارٹی کا مین فیس, پارٹی کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے سامنے ہوتے ہیں. باقی تمام لوگوں کو اسی طرح رکھا جاتا ہے. مجھے افسوس ہو رہا ہے ان لوگوں کو دیکھ کے, ترس آ رہا ہے ان لوگوں پہ جو بیچارے بریانی کی دیگ میں جمہوریت کو تلاش کرتے ہیں. یہ وہ جمہور ہے جو جمہوریت کو تلاش کری ہے بریانی کے دیگ میں, تو کبھی قیمے اور نان کے حصول کے لیے یہ بیچارے ووٹ دے دیتے ہیں. ان کے لیے بیچارے کا ورڈ نہ استعمال کروں تو بتائیں کون سا لفظ استعمال کروں؟ یہ آپ کا کارکن نہیں ہے, یہ آپ کا ایجنڈا ہے. یہ شخص آپ کی پارٹی کے منشور کا حصہ ہے, یہ آپ کا منشور ہے. یہ شخص اور ان جیسے کئی عام افراد آپ کا نظریہ ہیں, یہ منہ بولتا نظریہ ہے. آپ لوگ چند افراد کو نوازتے ہیں اور ایسے کئی ہزار بیچارے افراد جن سے میں بار بار کہہ رہی ہوں مجھے ہمدردی ہے, آپ کی حکومت میں اسی طرح بنیادی چیزوں کے حصول کے لیے الجھے رہتے ہیں. اچھا ناظرین, میں یہ بھی کہنا چاہوں گی, آج مجھے موقع ملا اس بارے میں بات کرنے کا, تو میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ اس شخص کا مذاق نہ اڑائیں, ایسے کسی شخص کا مذاق نہ اڑائیں, کیونکہ یہ شخص ہی ان لوگوں کی جمہوریت کا آئینہ ہے. ایسا ہر شخص ان کی جمہوریت کا آئینہ ہے. یہ کیسی محبت ہے جو ایک نوالے کی محتاج ہے؟ یہ کیسی محبت ہے جو آج بھی ایک روٹی کی طلبگار ہے, بریانی کی پلیٹ کی طلبگار ہے؟ یہ کیسی محبت ہے جس کی منزل صرف 2 وقت کا کھانا ہے؟ یہ کیسی محبت ہے جس میں ترقی صرف ایک افسانہ ہے؟ قوم کو چھوڑیے, کیا آپ نے ان جیسے کئی کارکنوں کی زندگی کو بہتر بنایا؟ دل پہ ہاتھ رکھیے, بتائیے, اگر سچ بولنا آ گیا تھوڑا بہت تو بتائیے, سچا جواب دیجئے. کیا کیا آپ نے ان کی زندگی ہوئی لائف سٹائل کو, سٹینڈرڈ کو بہتر کرنے کے لیے کیا کیا آپ نے ان کے لیے جو بیچارے آپ کے قائد کی چوری کے دفاع میں کبھی اپنا سینہ پیٹ رہے ہوتے ہیں, کبھی تپتی دھوپ میں, بارش میں, طوفان میں, آندھی میں نعرے بازی کر رہے ہوتے ہیں, کبھی آپ لوگوں کے استقبال کے لیے بیچارے کھڑے رہتے ہیں گھنٹوں پھول لیے, کبھی آپ کے بلانے پر دور دراز علاقوں کے جلسوں میں بھی بیچارے شرکت کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں, ٹریول کرتے ہیں, گرمی میں جاتے ہیں وہاں پہ اور پھر نعرے لگاتے ہیں آپ لوگوں کے حق میں. ایسے کارکنوں کے ساتھ بنائیں گے اس پاکستان کو آپ قائد اعظم کا پاکستان؟ میرا آپ سے سوال ہے. آپ نے تو اس قوم کو کئی پاکستان دیے, ایک پاکستان صرف آپ کا. زندگی کی ہر آرائش ہے, ہر آسائش ہے, غربت کا نام و نشان تک نہیں, تعلیم اعلیٰ ترین تھی, علاج کی سہولت بہترین تھی, پانی صاف و شفاف تھا, انسان تو دور جانوروں کی غذا میں بھی ملاوٹ نہیں تھی, قانون ہر دم حفاظت کے لیے تیار تھا. انصاف تو کرنے والے ہی آپ لوگ تھے, تو آپ کو انصاف کیوں نہ ملتا؟ بھلا کوئی اپنے ساتھ بھی ناانصافی کرتا ہے؟ ایک پاکستان آپ نے دیا قائد اعظم کی قوم کو. اس پاکستان میں نہ تعلیم تھی, نہ انصاف تھا, نہ قانون تھا, نہ اسپتال تھا, نہ اسکول تھا, نہ کالج, نہ یونیورسٹی. اس پاکستان میں یا تو جمہوریت زندہ تھی یا پھر کہیں پہ بھٹو زندہ تھا. اس پاکستان کے پاکستانی اگر پاکستان کو ترقی کرتے ہوئے دیکھتے تھے تو کہاں دیکھتے تھے؟ صرف یہ ٹاک شوز میں یا پھر ٹی وی میں. جب آپ نعرے لگا رہے تو بتاتے تھے کہ پاکستان نے کتنی ترقی کر لی, معیشت کہاں پہنچ گئی. اس پاکستان کے پاکستانیوں کا خون شاید بہت سستا تھا. اس پاکستان کے شہریوں کے لیے قانون یقینی طور پہ مفلوج تھا.
इस पाकिस्तान में कोई शख्स चोरी बच्चों की भूख मिटाने के लिए करता था, और इस पाकिस्तान में इंसाफ का इंतज़ार करते करते लोग या तो बूढ़े हो जाते थे या मर ही जाते थे। इस पाकिस्तान में भत्ता ना देने पर फैक्ट्रियां जला दी जाती थी। कौम आज भी कायद के पाकिस्तान की मुंतज़िर है, इंतज़ार में खड़ी है। कौम आज भी अपने रहनुमा के असूलों पर बनने वाली रियासत को ढूंढ रही है, तलाश कर रही है, लेकिन मज़ीद इस कौम के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ ये देखें ना कीजिए। आज मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, ना खिलवाड़ करें इस कौम के मुस्तकबिल के साथ। अब ईंट लगाने का वक्त नहीं है, अब कौम बनाने का वक्त है, क्योंकि अगर अब भी हम एक कौम ना बने तो फिर कोई ये कहने वाला भी नहीं होगा कि ऐसे नहीं चलेगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद, और ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे सदीक जान अपनी एक्सक्लूसिव स्टोरी के साथ। वेलकम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान। हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले कि कायद आज़म के पाकिस्तान की, और कायद आज़म के बाद इस कौम को कोई रहनुमा नहीं मिल सका जो इसे एक कौम बना के रखे। तरक्की बहुत हुई, लेकिन वो तरक्की जो कि इन लोगों के मुताबिक हुई, लेकिन हमने तो देखा वो तरक्की नहीं, कुछ और ही था। बहरहाल ये एक कौम नहीं बना सके पाकिस्तान को, इनकी बहुत बड़ी हार है। अच्छा नाज़रीन, कौमें तब बनती हैं जब मुआशरे में अदल और इंसाफ कायम होता है और तारीख में पहली बार मुल्क पर हुकूमत करने वालों से हिसाब लिया जाए, और जो कि लिया जा रहा है। उनकी जानिब से अदालतों पर इंसाफ पर शदीद तनकीद भी आप सुनते होंगे, देखते होंगे, जारी है। कौम को इसलिए भी उम्मीद हो गई है कि जब वो लोग जो कानून को अपना मुहाफिज समझते थे, घर का चौकीदार समझते रहे, आज वो लोग कानून के ताबे नज़र आ रहे हैं, तो मुआशरे में इंसाफ कायम हो ही जाएगा। मैं कह रही हूँ, जाएगा इंशाल्लाह। इस इंसाफ का मरकज़ है पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत उज़्मा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसका नया अदालती साल शुरू हो गया। अब जब नया साल शुरू हुआ तो ढेर सारी एक्सपेक्टेशंस, तवक्कुआत। इस नए अदालती साल में ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा साहब रिटायर्ड हो जाएंगे, और नए अदालती साल के आगाज़ के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक बार फिर तवज्जो का मरकज़ भी बन चुका है। इस अदालती साल में कौन से अहम मुकदमात सुने जाएंगे, कौन से मुकदमात के फैसले हो सकते हैं, एक्सपेक्टेड हैं, और इसी पर हम बात करेंगे। हमारे खुसूसी नुमाइंदे जो कि हमें सेकंड सेगमेंट में हमेशा ज्वाइन करते हैं बड़ी खबर के साथ, सदीक जाना में ज्वाइन कर चुके हैं। सदीक, वार्म वेलकम इन दी प्रोग्राम। सदीक, इस नए अदालती साल में अब कौन से अहम मुकदमात हैं जिनका फैसला एक्सपेक्टेड है, फैसला आ सकता है? जो बड़ी बड़ी शख्सियात हैं जिन्हें जुडिशरी बीमारी आ घेरती है और वो परेशान हो जाते हैं, उनके मुस्तकबिल का भी कोई मुस्तकिल फैसला एक्सपेक्टेड है, यानी सुनने को मिलेंगे बड़ी शख्सियात के बारे में बड़े फैसले? जी बिल्कुल, जो आज अदालती साल का आगाज़ हुआ है, ये अदालती साल बहुत ही अहम होगा। ये शायद उस साल से भी ज़्यादा अहम होगा जिस अदालती साल में पनामा केस आया और फिर नवाज शरीफ साहब को ताहयात नाअहल किया गया। उसके बाद उनके रेफरेंसेस भेजे गए, उनके रेफरेंसेस पे फैसले हुए। वो फैसले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किए गए। एवन फील्ड के अंदर नवाज शरीफ साहब को ज़मानत दी गई थी और मरियम नवाज को, और उसके बाद उन्होंने फिर वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। लेकिन दूसरा अल अजीज़िया जिसमें वो इस वक्त गिरफ्तार हैं, उसकी समाअत इसी महीने के अंदर अंदर शुरू होने जा रही है। उसकी समाअत, जब मेन अपीलों की समाअत शुरू होगी, तो अगर उसमें नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो भी फैसला आता है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट अगर उस फैसले को बरकरार रखेगी, नवाज शरीफ साहब की सज़ा को बरकरार रखेगी, उनको ये हुक्म जारी करेगी कि वो जेल में बिल्कुल ठीक हैं, एहतसाब अदालत का फैसला ठीक है और वो जेल में ही रहेंगे, तो फिर नवाज शरीफ साहब के वकील उस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। और अगर नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिलता है और वो ये साबित करने में कामयाब हो जाते हैं कि उनको इस्लामाबाद एहतसाब अदालत ने जो सज़ा दी है वो गलत थी और वो उनको बरी कर दिया जाता है, तो फिर नैब ये केस लेकर जाएगी सुप्रीम कोर्ट में। अगले एक साल, ये जो अदालती साल आज शुरू हुआ है, उसी में ये बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं कि क्योंकि यहाँ पे जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मेन अपीलें शुरू होंगी, वो 1 माह चलें, 2 माह चलें, 3 माह चलें, 4 माह चलें, उसके बाद उनका फैसला होना है। जब उनका फैसला होगा, फिर ये केस जिसके भी हक में आएगा, जिसके खिलाफ जाएगा, कोई एक पार्टी इसको सुप्रीम कोर्ट में लेकर जाएगी और सुप्रीम कोर्ट का फैसला ही हतमी और मुस्तकिल फैसला होगा। अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बरी करती है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाता है, सुप्रीम कोर्ट अगर उसको बरकरार रखती है, तो उसके बाद नवाज शरीफ इस केस के अंदर रिहा हो जाएंगे, बरी हो जाएंगे और वो एक आज़ाद शहरी होंगे। लेकिन अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनकी सज़ा बरकरार रखती है और सुप्रीम कोर्ट भी सज़ा बरकरार रखती है, तो फिर अगले 7 साल के लिए मियाँ नवाज शरीफ का किसी भी तौर पर बाहर आने के इम्कानात ज़ीरो हो जाएंगे। और अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट सज़ा बरकरार रखती है,
اور نواز شریف صاحب کے وکیل سپریم کورٹ میں یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی غلط طور پہ سزا برقرار رکھی ہے اور ان کو بری کیا جانا چاہیے اور وہ سپریم کورٹ سے بری ہو جاتے ہیں، تو پھر نواز شریف صاحب کو جو ایکسپیکٹ کرتے ہیں، جو یہ نیب جو چاہتی ہے کہ وہ جیل کے اندر رہیں جس میں ان کو سزا ہوئی، تو پھر ان کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں رہے گا۔ تو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہی حتمی ہوگا، مستقل ہوگا، جس کو پھر اور کہیں پہ کسی ادارے میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ دوسرا جو معاملہ ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کا ہے، فریال تالپور صاحبہ کا ہے۔ ایک تو ان کا ٹرائل ہے، جو ٹرائل چلے گا وہ لمبی پروسیڈنگ ہے، لیکن میں بس اس میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور صاحبہ کے حوالے سے یہ کہہ دوں کہ ابھی جب ان کی ضمانت کا کیس آئے گا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس پہ جو بھی فیصلہ ہوگا، اس کا بھی جس کے حق میں آئے گا، جس کے خلاف آئے گا، وہ ایک پارٹی جائے گی، اور اس کا بھی اور بھی جو ہم یہ اسکرین پہ اس وقت نام چل رہے ہیں، جو بڑے بڑے کیسز ہیں، حمزہ شہباز ہیں، شہباز شریف صاحب کا تو بہت جلد لگنے کے امکانات ہیں کیونکہ اس میں نوٹس جاری ہو چکا ہے شہباز شریف صاحب کو۔ مراد علی شاہ صاحب کی نااہلی کا کیس، ان کو بھی نوٹس جاری ہو چکا ہے۔ قاضی فائز صاحب کا معاملہ وہ بھی اس وقت سپریم کورٹ کے اندر سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی چل رہا ہے، انہوں نے ایک پیٹیشن دائر کی ہے سپریم کورٹ میں، وہ بھی ہوگا۔ تو بہت بڑے بڑے کیسز ہیں جو اس عدالتی سال میں سامنے آنے ہیں، اور جو خاص طور پہ نواز شریف صاحب کے جو کیسز جب سپریم کورٹ میں آئیں گے، ان کا فیصلہ حتمی اور مستقل ہوگا، جس کے بعد ان کے پاس کوئی ریمیڈی باقی نہیں بچے گی۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا صدیق، میں یہ بھی جاننا چاہتی تھی، میرے ذہن میں ایک سوال آیا کہ یہ جو بڑی شخصیات ہوتی ہیں، پنجابی میں کہتے ہیں بڑی شخصیات، یہ بڑی شہرت رکھتی ہیں، نیگیٹو والی شہرت کی بات کر رہی ہوں، ججز سے رابطے کرنے کے حوالے سے، بلکہ پرانی ایسی باتیں آن ریکارڈ ہیں جب ججز کو باقاعدہ فیصلے لکھوائے جاتے تھے اور کچھ ججز کہتے تھے کیا حکم ہے میرے آقا، بتائیے گا فیصلہ آپ کس طرح کا چاہتے ہیں، کس ٹائپ کا فیصلہ لکھا جائے۔ تو ابھی بھی کچھ شخصیات جو بڑی شخصیات ہیں کیا ججز کو خریدنے کی کوشش کرتی ہیں؟ کیونکہ یہ تو کوشش کرتے ہوں گے، وہ تو ہمارے ججز ہیں جو کہ ایماندار ہے، بکنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، بلکہ رابطے کرنا میرے خیال سے چھوٹا ورڈ ہے، تھریٹن تک کیا جاتا ہے، دھمکایا تک جاتا ہے۔ جی بالکل، یہ ارشد ملک جو جج تھے ان کے کیس میں یہ واضح ہو چکا ہے کہ ایسے نہیں ان کو گاڈ فادر سے تشبیہ دی گئی تھی، ایسے نہیں ان کو سسلین مافیا کہا گیا تھا، بلکہ یو کے کے اخبار نے تو ان کو رشین مافیا سے بھی تشبیہ دی تھی۔ تو ان کی ایک تاریخ ہے، یہ ججز کو پہلے خریدنے کی کوشش کرتے ہیں، جب وہ بکتے نہیں ہیں پھر ان کو تھریٹ کرتے ہیں، اور اسی لیے ان کو سسیلین مافیا کہا گیا تھا کہ سسیلین مافیا بھی ججز اور ان کے بچوں ججز کو ان کے بچوں سمیت جو ہے وہ قتل کرا دیتے تھے۔ تو یہ ان کی تاریخ ہے، لیکن اس وقت سپریم کورٹ کی حد تک اگر ہم بات کریں تو پچھلے ہم نے جو 1.5-2 سال دیکھے ہیں جب سے یہ پاناما آیا، اس کے بعد کم از کم ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ نے تمام فیصلے آزادانہ طور پہ کیے ہیں، نہ ان کی دھمکیاں ان کو ڈرا سکی، نہ ان کی لالچ ان کو خرید سکی۔ اور آپ نے دیکھا کہ جب پاناما کیس چل رہا تھا کیسے ججز کو ان کے بچوں کو دھمکیاں دی جاتی تھی، اور یہ نہال ہاشمی نے جو دھمکیاں دی تھی کہ ہم ججز کو کہا تھا کہ تم پہ تمہارے بچوں پہ اس پاکستان کی زمین تنگ کر دیں گے، تو اسی میں پھر عظمت شیخ صاحب نے ان کو سسیلین مافیا سے تشبیہ دی تھی، لیکن وہ تمام تھریٹس ان کے کام نہیں آئے تھے، اور سپریم کورٹ نے بالکل آزادانہ فیصلہ دیا، نواز شریف کو تاحیات نااہل کیا، ریفرنسز بھیجے، اور ان ریفرنسز میں بھی آپ نے دیکھا جج محمد بشیر ہوں، ارشد ملک جو ہیں انہوں نے فیصلہ تو دیا، لیکن اس کے اوپر سوالات ان کے اوپر اس حد تک ہیں کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ فیصلہ دینے کے بعد ان سے ملاقات کی گئی، اور پھر آپ اندازہ لگائیں کہ نواز شریف جو کہ سزا یافتہ مجرم تھے اور ان کو 6 ماہ کی بیل دی گئی تھی، کیا میڈیکل گراؤنڈز پہ بیل دی گئی اور سپریم کورٹ نے کہا جائیں اور آپ اپنا علاج کرائیں، روز ہی شور مچائے وہ ہوتا تھا کہ آج یہ ہو گیا وہ ہو گیا، روز صبح مریم نواز کی ٹویٹس آ جاتی تھی، 6 ہفتے کی ضمانت دی گئی، اور اس 6 ہفتے میں وہ ہسپتال میں تو داخل نہیں ہوئے، لیکن وہ کیا کر رہے تھے، وہ جج خرید رہے تھے جاتی عمرہ میں بیٹھ کے، اور ان کے صاحبزادے جو اپنی والدہ کا جنازہ پڑھنے تو پاکستان نہیں آئے، اور لیکن وہ مدینہ میں جا کے جج خریدنے کے لیے پہنچ گئے وہاں پہ۔ تو یہ ان کا ایک کردار ہے، ان کی ایک تاریخ ہے، سپریم کورٹ میں حملے سے لے کے جج خریدنے تک، اور لیکن اس وقت شریف خاندان اس معاملے میں مکمل طور پر ناکام نظر آتا ہے، اور پاکستان کی عدالتیں کم از کم سپریم کورٹ کی حد تک مکمل طور پر ہمیں آزاد پاکستان کی سپریم کورٹ نظر آ رہی ہے، اور بڑے دبنگ فیصلے سپریم کورٹ اس وقت کر رہی ہے۔ ٹھیک۔ اچھا صدیق، آپ نے بڑی خوبصورتی سے بیان کیا کہ پہلے ججز کو خریدنے کی کوشش کرتے ہیں، جب ججز ان کے ہاتھ نہیں آتے ہیں اور اپنے ایمان کو نہیں بیچتے ہیں، اپنی کرسی کو نہیں بیچتے ہیں، تو پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ پھر ان ججز کو تھریٹن کرنے پر آ جاتے ہیں، دھمکانے پر آ جاتے ہیں۔ تو اگلی کہانی ذرا تھوڑی سی میں سنا دوں جو آپ نے مس کر دی۔ پھر جب وہ بھی نہیں ہوتا تو پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ پھر جب فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر عوام کے کورٹ میں یہ بال پھینکتے ہیں اور بڑے مظلوم شکلوں کے ساتھ جاتے ہیں، وہاں پہ بڑی اچھی ایکٹنگ کرتے ہیں اور یہ پوچھتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا، میرے ساتھ ایسا کیوں کیا گیا، یعنی وہاں پہ جا کے پھر عدلیہ کے خلاف ایک آگ بھڑکانے کی کوشش کرتے ہیں، عوام کا کانفیڈنس جیتنے کی کوشش کرتے ہیں، جھوٹ سچ کے مار پلندے کھولتے ہیں، بلکہ جھوٹ۔ اچھا یہ جاننا چاہوں گی کہ پھر یہ ساتھ کہتے ہیں کہ ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں، یہ کیسا احترام صدیق جان کہ عدلیہ کے فیصلوں کو یہ باعث کہہ دیتے ہیں اور ساتھ ہی کہہ دیتے ہیں ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں، یعنی ان کے کال اور فعل میں باقاعدہ تضاد ہے۔ دیکھیں اب تو ان کے کال و فعل پہ تضاد کے حوالے سے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس میں کئی درجنوں مرتبہ لکھا ہوا ہے جھوٹا، بددیانت،
और सादिक और अमीन नहीं है, झूठ बोला गया, सबूत कोई नहीं दिए गए, कहानियाँ घड़ी गई, और ये बहुत कुछ सुप्रीम कोर्ट के फैसलों में मौजूद है इनके बारे में। वो तो अब तयशुदा एक डॉक्यूमेंट है, और वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो इस वक्त वो अब रहेगा पाकिस्तान, जब तक कभी कोई पाकिस्तान की अदालत सुप्रीम कोर्ट खुद अपने उस फैसले को वापस नहीं लेती, तो वो तो इनके साथ रहेंगे तारीख में, इनकी आने वाली नस्लों के लिए भी वो चीज़ें रहेंगी कि सुप्रीम कोर्ट ने इनके बारे में क्या कहा था। लेकिन जो हम बात कर रहे थे कि ये जजेस को खरीदने के लिए एक और भी सतही काम करते हैं, किस हद तक ये गिर जाते हैं कि फिर उन जजेस की गैर अखलाकी वीडियोस जो हैं वो खरीदते हैं, और वो वीडियोस दिखा के उनको कहते हैं कि ये वीडियोस हमारे पास हैं, अगर हमारी बात मान लोगे तो ठीक है, वरना हम तुम्हारी ये वीडियो पब्लिक कर देंगे। और दूसरे जहां तक आपने बात का, ये जब इनको अदालत को बुलाती है तो ही अदालत के नोटिस जारी करके वहां जाके भीगी बिल्ली बन जाते हैं, और वहां जाके नहीं हम तो अदालत का बड़ा एहतराम करते हैं, हमारी बात का ये मतलब नहीं था, ये मतलब था। हमने तलाल चौधरी साहब को देखा, दनियाल अजीज साहब को देखा, आजकल वैसे तलाल चौधरी साहब की भी वो गरज बरस नजर नहीं आती, लेकिन सदीक साहब ये भी ऐड कर दीजिएगा कि वहां जाके भीगी बिल्ली बनते हैं, लेकिन बाहर निकलते ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दोबारा अदलिया पे लफ्जी वार शुरू कर देते हैं अल्फाज। जी बिल्कुल, वो तो फिर अदालत से ज़ाहिर है हम लोग मौजूद होते हैं, फिर हम आके बाहर बताते हैं। जैसे पनामा में भी ये करते थे कि अंदर बात कुछ होती थी, बाहर आके और जश्न मनाने शुरू कर देते थे, और इसीलिए फिर 20 अप्रैल को इनको नुकसान भी हुआ जब इन्होंने बड़े जल्दी में रसगुल्ले खा लिए थे, और फिर बाद में आज तक ये पछताते हैं कि हमने जल्दी कर दिए थे रसगुल्ले खाने में। तो ये इनका मसला है, अंदर शायद इनको समझ नहीं आती अदालती प्रोसीडिंग की, या ये जान के करते हैं कि अंदर कोई बात होती है, बाहर आके कुछ और बात करते हैं। तो लेकिन अब इनकी कहानी और ये चीज़ें ज़्यादा चलने वाली नहीं है, क्योंकि अवाम भी इतने बाशऊर हो चुके हैं, अवाम को पता है कि इन्होंने लूटा है, चोरी की है, और इन्होंने उस अवाम के टैक्स से पैसे पे लूट मार किया जिस अवाम के लिए चाहते हैं कि आज वो अवाम इनके लिए निकले। यानी हसन और हुसैन नवाज तो बाहर बैठ के अयाशी करें, और आज भी नवाज शरीफ के लिए निकले तो वो लोग निकले जिनका पैसा नवाज शरीफ साहब ने लूटा हुआ है, जिनके टैक्स के पैसे सदीक टाइम की कमी है, इसलिए मैं चाह रही हूं कि मैं आपसे और सवाल पूछना चाह रही हूं कि आपने अवाम की बात की कि अवाम बाहर निकले। आजकल अवाम सोशल मीडिया पे बड़ी सरगर्म दिखाई देती है, बड़ा धुआंधार हम वीडियोस देख रहे हैं कि पुलिस के खिलाफ बड़ी वीडियोस आ रही हैं, और जाहिर बात है वीडियो में कुछ नजर आ रहा है तो हम ये तो नहीं कह सकते कि वो झूठ है। ये बताइए कि जो पुलिस कल्चर बेनकाब हो रहा है, एक्सपोज हो रहा है, पहले भी होता रहा, लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि लोगों ने धड़ाधड़ वीडियो शेयर करनी शुरू कर दी है। जो कानून के रखवाले, उन्होंने कानून को हाथ में ले लिया, जो वुकला हैं, जजेस हैं, जो इस तरह के लोग हैं, वो कितने कंसर्न नजर आए आपको? बहरहाल ये सब लोग मिल के कानून को रिप्रेजेंट, खा वो वुकला हो, खा वो जजेस हो, और पुलिस वाले तो बिल्कुल सामने हैं, उनके इस किरदार पे, गलत हरकत पे वो कितने कंसर्न है, कितने परेशान है? बिल्कुल, आज अदालती साल का जब आगाज़ था, जो तकरीब थी, उसमें वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार कौंसिल सईद अमजद शाह साहब ने भी इस पे बात की, खोसा साहब ने भी अपनी तकरीर में जिक्र किया, पुलिस रिफॉर्म्स के हवाले से उन्होंने बात की, जो कमेटी बनी हुई है उस हवाले से उन्होंने अपडेट किया। अब जितना दबाव बढ़ गया है, ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ यही वाक़यात है जो सामने आए, ये तो वो वाक़यात है जिनकी वीडियो सामने आ गई। बदकिस्मती हमारी कि यहाँ पे उसको इंसाफ से मिलता है जिसकी तशद्दुद की वीडियो सामने आ जाती है, ट्विटर पे वायरल होती है, फिर पंजाब हुकूमत एक्शन लेती है, और फिर कुछ ना कुछ होता है, वो भी दिखावे की हद तक होता है। हम मानेंगे तो तब जब उन पुलिस एहलकारों में से किसी को सख्त सजा मिलेगी जो इस दरिंदगी और हैवानगी में मुलविस पाए गए हैं। तो लेकिन यह है कि अदालत भी कंसर्न नजर आ रही है, वकला बरादरी भी कंसर्न नजर आ रही है, लेकिन दूसरी तरफ वकला का यह भी मसला है कि जिस वकील ने उस खातून एहलकार पे, फायजा पे हाथ उठाया, आज पाकिस्तान की तमाम जो वकला की तंजीमें हैं वो उस अपने वकील के साथ आगे खड़ी हो गई हैं, जिसने ये गुंडागर्दी की, जिसने बदमाशी की, जिसने एक खातून के ऊपर हाथ उठाया। तो यहाँ पे वकला का दोहरा मेयार भी हमारे सामने है। एक तरफ कहते हैं कि पुलिस रिफॉर्म्स होनी चाहिए, लोगों के ऊपर तशद्दुद हो रहा है, दूसरी तरफ उस अपने वकील के साथ खड़े हो जाते हैं जो इस तरह की बदतमीजी करता है, जो इस तरह की बदतहजीबी करता है कि एक खातून के ऊपर जो ड्यूटी के ऊपर है, जो वर्दी में है, उसके ऊपर हाथ एक तरफ की बात करें, दूसरी तरफ से पैनल से मुझे आवाज आ रही है कि अब क्लोजिंग का वक्त हो गया है। तो सदीक जान, बहुत शुक्रिया अपनी स्टोरी शेयर करने के लिए, एनालिसिस के लिए, और इसी के साथ डॉक्टर फिजा अकबर खान को दीजिए इजाजत। आपसे इंशाल्लाह कल से सेम टाइम सेम चैनल की जिंदगी ने वफा की दुआ में याद रखिएगा, ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।